हमें बेवकूफ बनाना बंद करो बीबी, तुम्हारी माहवारी कल खत्म हो गई थी। उठो चलकर बर्तन धो। मुलाजमा की खराट आवाज पर कायनात ने आंखें मलते उठ बैठी। वो यतीम अपने भाई के जुर्म की पादाश में वनी होकर खान हवेली आई थी, जहां इसके साथ जानवरों जैसा सलूक किया जाता, मगर इसे शहराम खान से इंसाफ की उम्मीद थी, क्योंकि इसे शहराम के सामने जाने से सख्ती से मना किया जाता, जबकि वो इसके निकाह में थी। ओ बीबी, किन ख्यालों में गुम हो? मुलाजमा ने इसे गुमसुम सा पाकर पानी से भरा जग गिराया तो सफेद कमीज में इसका हुस्न आया हुआ। इतने में शहराम कुछ ढूंढते वहां पहुंचा तो इसे बिना दुपट्टे देखकर पत्थर हुआ। आज से लड़की मेरे कमरे में सोएगी। वो बामुश्किल कंट्रोल वो भी कुछ देर पहले कमरे में आकर लेटी, शदीद गर्मी के बायस आहिस्तगी से चलते हुए पंखे को नसें उठाकर देखते हुए इसने पास बड़े कपड़े से अपना पसीना साफ किया और कमर सीधी करने के लिए लेट गई। इतनी बड़ी हवेली में सुबह से अकेली सफाई कर करके अब इसकी कमर अकड़ चुकी थी। एक तो इसे हवेली का वो कमरा दिया गया जिसमें कोई ढंग का पंखा नहीं था, कोई जरूरत का सामान नहीं था, बस एक टूटा हुआ बेड और एक अलमारी जिसमें इसने अपनी जरूरत की चीजों को रखा, और बेड इसके लिए आराम करने की जगह। अपनी टूटी बिखरी जिंदगी के मुतालिक सोचते वो आंखें बंद किए बस इस अंधेरी राह को देखने लगी जिसकी कोई मंजिल नहीं थी सवाए मौत के। अभी वो मुकम्मल नींद की वादियों में नहीं डूबी होगी जब धार से दरवाजा खुला और अंदर आने वाली मुलाजमा इसे कड़ी नजरों से देखते हुए इसके सर पर खड़ी हो गई। पट से अपनी आंखें खोलकर वो खौफजदा नजरों से अपने सामने खड़ी सकीना को देख रही थी। तुम्हें किसने इजाजत दी है आराम करने की? वो 35-40 साल की खरांट औरत अपनी सलाम अली रंगत और फटी फटी आंखों से इसे देख रही थी, जिसमें रहम नाम की कोई चीज नहीं थी। मैंने अपना सारा काम मुकम्मल कर लिया। बेसाख्ता इसने अपने दुपट्टे को हाथ मारा और बेड से उतरने लगी, लेकिन तब तक सकीना ने इसके बालों से इसे दबोच लिया। बस इतना सही काम करना था तुमने? तो किचन के बर्तन किसने धोने हैं? जबकि दर्द से तड़पती वो अपने घने बाल इसके हाथों से छुड़वाती रह गई। इसकी आंखें जलने लगी थी। इतनी तहसील हवेली वाले नहीं करते जितनी इस मुलाजमा से करवाते थे, जो पहले दिन से इस पर मुसलत होकर इसके लिए बबाले जान बनी हुई थी। मैं किचन में कैसे जा सकती हूँ? मुलाजमा ने इसे दूर धकेल दिया, जबकि फर्श पर गिरते हुए इसने पलट कर सवालिया आंखों से इसे देखकर पूछा था। इस वक्त इसके लब लर्ज रहे थे और वो किसी के लिए भी काबिल रहम थी, लेकिन सामने खड़ी हुई औरत इस पर रहम करती तो अपनी नौकरी चली जाती। क्यों तुम यहाँ बैठकर खाने आई हो, जबकि पिछली बार किचन पर जाने की वजह से जिस सजा का सामना करना पड़ा था वो भी भूली नहीं थी। खानम जी ने मुझे मना किया था किचन में जाने के लिए। अपने बिखरे हुए वजूद को संभाल कर वो उठ खड़ी हुई, लेकिन अभी तक खौफ की वजह से 2 कदम दूर खड़ी थी, जबकि सकीना ने इसे बाजों से दबोचकर अपने पास खींच लिया। तुम्हारे मखसूस आयाम खत्म हो चुके हैं ना, तो अब क्या कयामत है किचन में जाने के लिए? और वो फटी फटी नजरों से इसे अपने सामने खड़ी औरत को देखती रह गई, जिनकी दकियानूसी सोच इस पर मुसलत होकर इसकी जिंदगी अजाब कर चुकी थी। यानी इन मखसूस आयाम में वो किचन में दाखिल नहीं हो सकती थी, और पिछली बार इसे जितनी बड़ी सजा दी गई थी वो सिर्फ इसके लिए थी। इसलिए खानम साईं बार बार इस पर इल्जाम लगा रही थी कि वो घर में निजासत की हालत में घूमती रहती, और मुलाजमा के सामने इसकी कितनी तजलील हुई थी इसे वही जानती थी। इसे बाजों से दबोच कर बाहर लाने तक मुलाजमा साथ साथ इसे जली कटी सुनाती रही, जबकि अपनी किस्मत को कोसती वो चुपचाप इनकी बातें सुनती रही। वो ऐसी लाडली लड़की थी जिसने आज तक किसी की ऊंची आवाज को बर्दाश्त नहीं किया। यहाँ से टके टके के लोगों की बातें सुननी पड़ती। मुलाजमा ने इसे किचन के दरवाजे के सामने लाकर धकेल दिया। अब अंदर के सारे मामला तो तुम देखोगी। और वो दांत पीस कर अपने सामने खड़ी सकीना को देखती रही। अगर कभी इसका शहराम से सामना हो जाता तो वो कम से कम इस औरत की शिकायत जरूर लगाती जो इसे निकल जाने के लिए तैयार थी। और इसके यूं देखने पर सकीना ने आगे बढ़कर इसके मासूम और हसीन चेहरे पर एक जोरदार थप्पड़ जड़ दिया, और थप्पड़ की शिद्दत इतनी सख्त थी कि वो लड़खड़ा कर दरवाजे से जा लगी। अंदर से खींचकर सकीना ने इसे फर्श पर पटक दिया।
اچھا خاصا ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا اور وہ جانتی تھی کہ ہنگامہ جتنا بھی بڑا ہوگا حویلی والوں میں سے کوئی بھی نکل کر اسے دیکھنے تک نہیں آئے گا۔ سب اس کی جانب سے یوں کان بند کیے ہوئے ہیں جیسے یہ سب کچھ ان پر کھانے کی طرح لازم ہے۔ اس کی زندگی عذاب ہو چکی تھی، شدت سے روتے ہوئے وہ بس اس کی گرفت سے پناہ مانگتی رہ گئی۔ شاید یہ ملازمہ کی بدقسمتی تھی یا اس کی خوش قسمتی کہ اس روز اسے حقیقت میں اندازہ نہیں تھا کہ شہرام خان گھر پر موجود ہے۔ اسے ایک ضروری میٹنگ کے لیے نکلنا تھا لیکن ابھی اسے جانے میں دیر تھی، اس لیے اپنے کمرے میں آرام کر رہا تھا، لیکن باہر سے آنے والی شدید آوازوں پر وہ چونک گیا۔ کافی دیر اس نے اگنور کیا، لیکن جب بات حد سے بڑھی تو اس کے اندر ایک ہلچل مچی۔ کل شام میں وہ بیرون ملک سے واپس آیا تھا، پورا ایک ہفتہ رہنے کے بعد، اور اس وقت اسے آرام کی ضرورت تھی۔ تقریباً 2 گھنٹے کے بعد اسے گھر سے جانا تھا، لیکن اس اونچی ہنگامہ خیز آواز کو وہ پہچانتا تھا۔ یہ سکینہ کی آواز تھی جو ایک عرصے سے ان کے گھر ملازمہ کا کردار ادا کر رہی تھی، اور اب تو ان کے سروں پر مسلط تھی۔ دانت پیس کر وہ لیپ ٹاپ بند کرتا باہر کی جانب بڑھا، جبکہ دوسری جانب سے بازو سے دبوچ کر سکینہ ابھی تک ایسے باتیں سنا رہی تھی۔ کم بخت، سارا دن تمہاری آنکھ نہیں کھلتی، خانم سائی نے تمہارے ذمہ جو کام لگائے ہیں تم ان میں کوتاہی برت رہی ہو، اس حویلی میں منحوسیت پھیلانے کے لیے۔ وہ دیوار سے لگی تھر تھر کانپ رہی تھی جب غصے سے بڑبڑاتے ہوئے سکینہ نے پانی کا بھرا ہوا جگ اس پر انڈیل دیا اور اپنے مخملی ہاتھوں سے اپنے منہ کو چھپا کر وہ بس یوں ہی فرش پر بیٹھی روتی رہی۔ جب سیڑھیوں سے اترتے ہوئے اس نے سارے منظر کو دیکھا تھا، سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی کون تھی ابھی تک اسے اندازہ نہیں ہوا تھا، اور نہ ہی اس کے ذہن میں وہ بات تھی، لیکن بڑی شدت سے دھاڑتے ہوئے اس نے سکینہ کو بلایا اور سکینہ کے ہاتھ میں سے جا گرا۔ ایسا اندازہ نہیں تھا کہ خان سائیں گھر پر موجود ہیں، ورنہ وہ اپنی اونچی آواز میں چیخنے سے پہلے 1000 بار سوچتی۔ اس وقت سر چہرے کے ساتھ وہ پلٹ کر سیڑھیاں اتر کر آنے والے شخص کو دیکھتی رہی، اور زندگی میں پہلی بار اسے یوں لگا جیسے اس کی تذلیل کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس کی عمر کا لحاظ کیے بغیر وہ دانت پیس کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، اور اگلے لمحے حویلی کے در و دیوار اس کی اونچی آواز سے لرز گئی۔ کس نے تمہیں اجازت دی ہے اتنا اونچا چیخنے کی؟ کیوں تم اس گھر میں حکمرانی جما رہی ہو؟ جانتی نہیں ہو کہ 2 ٹکے کے ملازمہ ہو تم؟ حالانکہ اس نے آج تک کبھی کسی سے اتنی بدتمیزی سے بات نہیں کی، لیکن سامنے کھڑی ہوئی عورت پر نہ جانے کیوں اسے اتنا غصہ آیا، اور پھر پلٹ کر اس نے اس لڑکی کو دیکھا جو سر اٹھا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ بھیگا ہوا وجود، بھیگے بال، لرزے ہوئے لب، سرخ آنکھیں، چہرے پر حیرانگی بھری معصومیت، سفید بھیگے ہوئے کرتے سے عیاں ہونے والے اس کے نشیب و فراز اسے مزید دلکش بنا رہے تھے۔ بھرا بھرا وجود یا دوپٹہ نہ ہونے کی وجہ سے شہرام کے سامنے تھا، اور سارے غصے کو فراموش کیے وہ حیران و پریشان اسے دیکھتا رہ گیا، جبکہ اپنے لرزتے ہوئے قدموں کو تھام کر وہ اٹھی۔ بغیر کسی بھی چیز کی پرواہ کیے اس نے اپنے سامنے کھڑے ہوئے شخص کو دیکھا جس نے ملنے کے لیے وہ پچھلے 2-3 ہفتوں سے ہاتھ پاؤں مار رہی تھی، جو اسے اس حویلی میں لے کر تو آیا لیکن آج پہلی مرتبہ اس کے سامنے تھا، اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ کمرے میں لگی ہوئی تصویر کو بارہا دیکھنے کی وجہ سے وہ اپنے سامنے کھڑے ہوئے شخص کو پہچان چکے تھے۔ وہ شہرام تھا، حویلی کا لاڈلا شہزادہ شہرام خان، اور اس کا شوہر۔ اپنے اندر ہمت جمع کرتے ہوئے بغیر کسی سے گھبرائے وہ اللہ پاک کا نام لیتے ہوئے شہرام کی جانب بڑھی اور اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس کے بازوں کو دبوچ کر اس کی پشت پر پناہ لے لی۔ سامنے کھڑی ہوئی سکینہ حیرت سے پھٹی پھٹی نظروں سے اس کی ہمت دیکھتی رہ گئی، جبکہ شہرام کی اونچی آواز سن کر نورین بیگم بھی اپنی شال کندھے پر، ان کے پیچھے زارا بھی اپنے کمرے سے نکلی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے یہاں؟ نورین بیگم کی سخت آواز پر سکینہ کی ہمت ایک بار پھر ابھری، جبکہ نورین بیگم تو اس لڑکی کو اپنے بیٹے کے سامنے اور اتنا نزدیک دیکھ کر آپے سے باہر ہو رہی تھی، جبکہ وہ لڑکی اس کی شرٹ کو دبوچے اس کی پشت کے ساتھ ماتھا ٹکائے یوں چھپ کر کھڑی تھی جیسے اس کی پناہ میں ہو، اور وہ خود بھی حیرت سے بت بنا کھڑا تھا۔ اپنی ماں کو دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں نہ جانے کون کون سے سوال ابھرے۔ خانم سائی، میں تو بس اس لڑکی کو کام کے لیے کہہ رہی تھی، سارا دن اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلتی۔ سکینہ نے آگے بڑھتے ہوئے صفائی دی۔ نہیں، یہ جھوٹ بول رہی ہے، بالکل جھوٹ بول رہی ہے۔
खान साई वो आहिस्तगी से मनमनाते हुए सर उठाकर शहराम को देख रही थी। बगैर किसी की परवाह किए इस बार इसने नौरीन बेगम की सख्त निगाहों को भी अक्सर फरामोश कर दिया। जबकि शहराम ने मुड़कर इसकी आंखों में देखा एक तलस्सुम था, वो ठहर गया। पहली बार जिंदगी में कोई इसके बेतहाशा करीब खड़ा था और वो भी इस तरह से उम्मीद से देखते हुए इसने चौंकते हुए अपनी माँ को देखा। ये लड़की अपनी बात को अधूरा छोड़े वो अपनी माँ को समझा चुका था कि वो किसके मुतालिक पूछ रहा है, जबकि नौरीन बेगम ने बदमजा होकर पहलू बदला। ज़ारा सर झटकते हुए इस सारे ड्रामे को इग्नोर करते दोबारा अपने कमरे में चली गई, जबकि नौरीन बेगम ने आगे बढ़कर इससे बाजों से अलग कर दिया। दूर खड़ी रहकर बात किया करो तुम। कोशिश के बावजूद वो अपने लहजे को नरम रखने में कामयाब नहीं हुई। खासतौर पर इस लड़की के सामने वो कैसे अपने गुस्से पर काबू पा सकती थी, जबकि इनका बेटा अभी तक इन्हें वैसे ही सवालिया नजरों से घूर रहा था। मैंने कुछ पूछा आपसे? इसने दोबारा अपना सवाल दोहराया। ये वनी में आई हुई लड़की है शेराम, इन्होंने जानबूझकर तुम्हारी बीवी कहने के बजाय वनी में आई हुई लड़की का जिक्र किया था, ताकि इनके अंदर बेटे के अंदर भड़कती हुई आग मजीद भड़कती रहे और इस लड़की की मासूमियत और हुस्न को देखकर वो नरम न पड़े। वनी में आई हुई लड़की एक बार फिर बड़बड़ाते हुए वो इसे देख रहा था, जो अपनी नाजुक हाथों से अपने वजूद को छुपाने की कोशिश कर रही थी। जाओ यहाँ से जाकर कपड़े बदलो। सबसे ज्यादा जरूरी नौरीन बेगम को इस वक्त यही लगा कि वो इस लड़की को मंजर से गायब कर दें, क्योंकि अपने बेटे की नजरों में उभरने वाली बेकरारी को वो देख चुकी थी। तुम आज के बाद इस लड़की पर हाथ मत उठाना, मैं खुद इसे देख लूंगी। बज़ाहिर उन्होंने बड़े नरम लहजे में कहा था, लेकिन ये सकीना के लिए इसमें कौन सी वार्निंग थी वो समझती थी। हालांकि इस पर हाथ उठाने की खुली इजाजत भी इसे नौरीन बेगम की तरफ से मिली थी। जी खानम साईं, जो आपका हुक्म। वो पलट कर वहां से गायब हो गई। बगैर मजीद कोई भी सवाल दोहराए नौरीन बेगम अपने कमरे में चली गई। कुछ देर वो वहीं खड़ा रहा और फिर घर से बाहर निकल गया। एक बेचैनी थी, एक बेकरारी जो इसकी नस नस में उतर गई थी, और इस लड़की को तो वो अक्सर फरामोश कर चुका था। निकाह के बाद वो इसे इस हवेली में लेकर आया था, लेकिन इसी शाम इसे जरूरी काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ा, और फिर वहीं से एक हफ्ते की मीटिंग के सिलसिले में वो बैरून मुल्क चला गया। ना ही इसकी तवज्जो इस लड़की की जानिब गई, और ना ही वो गौर कर पाया कि अब निकाह के बाद वो इसकी बीवी बन चुकी है। वैसे भी हालात इतने खराब थे, हवेली में सोग का समा था, इसलिए ऐसी बातों को जहन में लाना इसके लिए बेकार ही था। लेकिन आज इस लड़की को अपने सामने इस हालत में देखकर न जाने क्यों वो थम गया। इसकी उम्र तकरीबन 20 साल थी और कम उम्री का हुस्न इस पर यूं टूटकर बरसा था कि कोई अगर इसे एक बार देख ले तो बहक जाए। इसके भरे भरे वजूद पर चिपका हुआ लिबास, इसकी बड़ी बड़ी आंखों की उम्मीद और खौफ, वो जिस तरह भाग कर इसकी जानिब दौड़ कर आई थी, वो जानता था कि वो ना सिर्फ इसे अपना शौहर समझती है बल्कि इसे अपना मुहाफिज तस्लीम कर चुकी है। लेकिन इसके साथ इस तरह का रवैया इख्तियार किया जाता है, एक इस्तराब था जिसने इसे एक उकताहट में मुब्तला कर दिया, और अब उकताहट कहाँ जाकर खत्म होने वाली थी वो नहीं जानती थी। फिल वक्त अपने लिए सुकून का गोशा ढूंढते हुए घर से दूर जा रहा था जितना मुमकिन हो सके। आज उसने जो हरकत की थी वो नाकाबिले माफी थी, खासतौर पर नौरीन बेगम के सामने, वो जिन्होंने इसे खासतौर पर मना किया था कि वो शहराम खान के सामने नहीं जाएगी, इस पर अपना हक जाहिर नहीं करेगी, अकेले में इससे मुलाकात नहीं करेगी। और इस लड़की की इतनी हिम्मत ना सिर्फ इसके जानिब दौड़ कर गई बल्कि इसकी पनाह ली, इसे अपनी जानिब मुतवज्जो किया। और यही चीज इन्हें सीखपा कर चुकी थी जब से वो वनी होकर यहाँ आई थी। लेकिन आज जिस तरह इन्होंने इसे मारा, अगर कोई भी देखता तो इसका दिल फट जाता। वो यतीम लड़की जो भाइयों के रहमो करम पर थी और अपने छोटे भाई की गलती की वजह से इतनी बड़ी सजा की हकदार बन गई। बेल्ट से पड़ने वाली मार की वजह से गोया इसकी कमर उभर आई, इसके बालों को इतना ऊंचा किया गया, बाल जगह जगह से टूट गए। मुंह पर पड़ने वाला थप्पड़ जिसने रुखसार की हड्डी पर निशान छोड़ दिए, क्योंकि नौरीन बेगम के हाथ में मौजूद अंगूठी की वजह से वह निशान बिल्कुल वाज़ेह था। इसने लगा इस रोज वो खौफ से मर जाएगी, और वो इस शख्स की जानिब जिस तरह दौड़ कर गई थी, ऐसे लगा था वो इंसाफ करेगा। आखिर वो इस हवेली का नया आने वाला सरपंच था, और अगर अपनी बीवी से भी गाफिल रह जाता तो इसकी सरपंची किस काम की? वो कहाँ का मुंसिफ कहलाता। लेकिन अब इसे अंदाजा हो रहा था कि वो भी इस हवेली का सबूत है।
انہی کے ہاتھوں پلا بڑا، انہی سے تربیت یافتہ، اگر وہ ونی کو تسلیم کر سکتا ہے تو بھلا کس طرح اس لڑکی کو اپنی پناہوں میں لے سکتا تھا۔ سو اس روز بیار و مددگار ان کے حوالے کرتے ہوئے وہ اسے احساس دلا گیا کہ آج کے بعد وہ اس شخص کی جانب سے لگائی ہوئی ہر امید کو ترک کر دے۔ اس مار پیٹ اور ظالمانہ رویے سے سکندر صاحب واقف نہیں تھے، حالانکہ انہوں نے سختی سے منع کیا تھا کہ یہاں آئی ہوئی لڑکی اگر شہرام کے قریب نہیں جاتی، اس کی بیوی کا درجہ حاصل نہیں کرتی، تو پھر بھی گھر والوں میں سے کسی کا حق نہیں کہ اس پر ہاتھ اٹھائیں یا سختی برتیں۔ لیکن بھلا یہ نورین بیگم کو کہاں منظور تھا؟ انہیں اپنے بیٹے کے لیے ڈھونڈ کر اچھی ذات اور نسل کی بیوی لانی تھی، لیکن یہ لڑکی ان کے بیٹے پر سر پر مسلط ہو کر اگر ان کی بہو بننے کے خواب دیکھ رہی تھی تو وہ خوابوں سمیت اس کی آنکھیں نوچ لینے کا حق رکھتی تھی۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہماری زندگی میں آ کر خدا بننے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ اگر خدا چاہے تو انہیں منہ کے بل گرا دے، اور ان کے ساتھ بھی آنے والے وقت میں کچھ ایسا ہی ہونے والا تھا۔ اسٹور روم میں پڑی نہ جانے کتنی دیر روتی رہی، ایک تکلیف جو اس کی اتر گئی، ایک درد جس نے اس کی روح کو چھلنی کر دیا۔ یتیم جب التجا کرتا ہے تو اس کی التجا آسمانوں کو پھاڑ کر پروردگار کے پاس پہنچتی ہے، اور اس روز اس نے اتنی شدت سے خدا کو پکارا تھا کہ سجدے میں سر رکھے وہ اتنے دکھ سے رو پڑی کہ گویا ارد گرد کے در و دیوار لرز گئے ہوں۔ یا اللہ، اگر میرے لیے انصاف نہیں ہے نا تو مجھے موت دے دے، مجھے ان لوگوں کے حوالے نہ کر جو مجھے قطرہ قطرہ موت سے نواز رہے ہیں۔ وہ نہ جانے کتنی دیر روتی رہی، سسکتی رہی، اور پھر اس کی وہیں آنکھ لگ گئی۔ اسٹور روم کے نیم اندھیرے کمرے میں اس کی سرگوشیاں دم ساتھ گئیں۔ پروردگار نے وقتی طور پر اس کے لیے سکون مقرر کیا گیا، اور اسی سکون کا لبادہ اوڑھ کر وہ گہری نیند میں تھی۔ سارا دن وہ شہراز کے ساتھ رہا، باہر کا کھانا بھی اسی کے ساتھ کھا کر آیا۔ وہ کچھ اپنے لیے سکون کا ڈھونڈنا چاہتا تھا۔ اس نے بڑی تفصیل سے شہراز سے بات کی، اور شہراز نے بھی اسے سمجھایا کہ اگر وہ تمہاری بیوی کی حیثیت سے اس گھر میں موجود ہے تو تمہیں اس پر توجہ دینی چاہیے۔ پڑھا لکھا باشعور شخص تھا۔ اس وقت بھی کمرے میں آنے کے بعد اپنی شرٹ اتارتے ہوئے وہ بستر پر لیٹ گیا تھا۔ ہم نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ رات کے گہرے سناٹے اور اندھیرے نے اس کے ساتھ چھیڑخانی شروع کر دی۔ وہ مضطرب ہو کر کروٹ بدل کر اسے کے متعلق سوچ رہا تھا۔ کیریئر اور ذمہ داری کے فکر نے آج تک ایسے کسی بھی احساس کو اس کے قریب نہیں آنے دیا۔ وہ مضبوط اعصاب کا مالک تھا، لیکن اس لڑکی کی ایک جھلک اسے بے قرار کیے ہوئے تھی، اور اٹھ کر کھڑکی کے دروازے کھولتے ہوئے وہ دیر تک آسمان کو دیکھتا رہا۔ آنے والی ٹھنڈی ٹھار ہوا نے اس کے بالوں کو بے ترتیب کر دیا۔ کیسے وہ اس حویلی میں ہے، اس میں پہلی بار ایسا سوچا تھا، اور ذرا سا دل دھڑکا۔ ایک بار پھر اس نے اپنی بشت پر وہی احساس گھیرنے لگا جو آج صبح گھیر رہا تھا، اور بارے ناخواستہ قدموں کو مضبوطی سے اٹھاتے وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ اس کے متعلق جاننا چاہتا تھا، اسے ڈھونڈنا چاہتا تھا۔ سب سے پہلے وہ اسی خالی کمرے کی جانب گیا جس کے بارے میں اسے لگا وہاں کوئی ہو سکتا ہے، لیکن کمرے کا دروازہ کھل کر اس سے معلوم ہوا کہ یہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا، اور انداز ترتیب دیکھ کر لگ بھی نہیں رہا تھا کہ یہاں کوئی رہائش پذیر رہا ہے۔ وہ پلٹ کر آیا، وہاں سے کچن اور باقی تمام جگہوں پر اس نے ڈھونڈ لیا، لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ زارا کے پاس ہو؟ ایک خیال تھا جو اسے چھو کر گزرا۔ نہیں، زارا بھلا ایسے اپنے پاس کیوں رہنے دے گی؟ اس نے خود ہی تردید کر دی۔ سکینہ کے پاس سرونٹ کوارٹر میں ایک دوسرا احساس اسے چھو کر گزرنے لگا، اور وہ بے سکون ہوا۔ بھلا اس کی اتنی حیثیت تھی کہ وہ سرونٹ کوارٹر میں رہتی؟ ہرگز نہیں۔ اس کی ماں اتنی بھی تنگ نظر نہیں ہو سکتی۔ خیر جو بھی تھا، وہ صبح اس کے بارے میں جان لیتا۔ پلٹ کر وہ اپنے کمرے میں جانے لگا جب اچانک اس کے قدم مضبوطی سے جم گئے۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، شو روم کے دروازے کے نیچے سے آنے والی مدھم سی روشنی نے اسے متوجہ کیا تھا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس کے قدم اسے جانب اٹھنے لگے۔ دل دھڑکتا رہا۔ اس نے اسٹور روم کے دروازے کو دھکیلا۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ اس حویلی کا سب سے بوسیدہ کمرہ یہی تھا۔ حویلی کے دو پورشن تھے، ایک پورشن میں اس کے چچا اور اس کی فیملی آباد تھی، جبکہ دوسرے پورشن میں سکندر صاحب کی فیملی آباد تھی، اور اسٹور روم میں کب سے وہ تمام اشیاء رکھی گئیں جن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس نے ذرا سا دھکیل کر اپنا زور لگایا اور دروازے کو زور سے ہلایا، اور اندر سے لگی ہوئی کنڈی چٹک کر نیچے گر گئی۔ اس میں ذرا سا دروازہ کھولا اور ساکت رہ گیا۔ سامنے فرش پر لیٹا ہوا وجود اتنا گہری نیند میں تھا کہ اسے دروازہ کھولنے کا احساس تک نہ ہوا،
اور اس کی یہ حالت دیکھ کر اسے نہ جانے کیوں دکھ کا احساس گھیرنے لگا۔ اس کا ضمیر ابھی بھی زندہ تھا، اس کے اندر علی خان کا بیٹا تھا، اتنی ناانصافی بھلا کیسے برداشت کر لیتا ہے؟ ایک نظر اس نے اسٹور روم پر ڈالی، جا بجا بے ترتیبی سے پھیلا ہوا گند، گرمی اور بو کا ملا جلا امتزاج، اندر داخل ہوتے سے کھانسی آنے لگی جسے اس نے بڑی مشکل سے کنٹرول کیا۔ دروازے اس طرح بند کرتے ہوئے وہ اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ دوپٹہ اتر کر اس کے شانوں پر آیا ہوا تھا، دوپٹے کا ایک پلو اس کے چہرے پر تھا۔ اپنے سفید مخملی ہاتھوں کی مٹھیاں بنا کر چہرے کے نیچے رکھے، گھٹنے سمیٹ کر سینے سے لگا کر سوتی ہوئی وہ لڑکی اس وقت اس کے نگاہوں کے حصار میں تھی، اور وہ اپنے لبوں کو کچلتے ہوئے اس نے ہاتھ بڑھایا اور پھر اپنا ہاتھ واپس کھینچ لیا۔ کیا ہو کہ اگر وہ اسے سوال کرے کہ یہ وہ اس کی بیوی بن کر یہی کچھ حق رکھتی ہے جو اسے مل رہا ہے۔ اسے خود پر افسوس ہوا، آج سے پہلے وہ کبھی بھی اتنا خود غرض نہیں ہوا تھا، اور ایک گہری سانس بھرتے ہوئے اس نے ہاتھ بڑھا کر دوپٹے کا وہ پہلو اس کے چہرے سے ہٹا دیا۔ سفید چمکتا ہوا چہرہ اس کے سامنے کھلا ہوا تھا، لیکن چہرے پر سرخ نشان رخساروں کی ہڈی پر بنا ہوا نیل خوبصورتی میں گرہن کا کام کر رہا تھا۔ وہ چونک گیا، دل میں جو خیال آیا سختی سے اس کی نفی کرتے ہوئے اس نے انگلیوں سے اس کے چہرے پر گرے ہوئے بالوں کو پیچھے ہٹایا، جبکہ کسی احساس کے تحت وہ کراہتے ہوئے کروٹ بدلنے لگی، اور پھر گردن موڑ کر اپنی آنکھوں کو کھولنا شروع کیا۔ ایک آنکھ کھولنے کے بعد اس نے دوسری آنکھ کھولی اور پھر پٹ سے اپنی دونوں آنکھوں کو کھول کر ایک دم اٹھنے لگی۔ اپنے پاس بیٹھے ہوئے شخص نے اسے خوفزدہ کر دیا تھا، جبکہ اس کے خوفزدہ چہرے کو دیکھتے ہوئے اس نے آگے بڑھ کر نرمی سے اس کے لبوں پر ہاتھ جما دیا، اور تب اسے احساس ہوا تھا کہ وہ شدید بخار میں پھنک رہی تھی۔ اپنے وجود کے درد کو چھپا کر وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہی تھی، اور دوسرے لمحے آنکھوں میں سرخ لہریں دوڑنے لگی، اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں، اور مقابل نے اپنا ہاتھ ہٹا دیا۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ اس نے پوچھا تو لہجے میں انتہا کی بے سکونی تھی، اور ذرا سا دور کھسکتے ہوئے اس نے دوپٹہ اپنے کندھوں پر ڈال کر پکڑ لیا۔ جی میں ٹھیک ہوں، اور آپ یہاں؟ اڑکتے ہوئے وہ ساری بات کو فراموش کر گئی، اس کی یہاں موجودگی پر حیران تھی، اور مقابل نے نرمی سے ہاتھ بڑھا کر اس کے دونوں کندھوں سے اسے تھاما، لیکن وہ درد کی شدت سے سسکی، آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گر رہے تھے، اور وہ بس اسے دیکھتا جا رہا تھا۔ تمہیں کچھ ہوا ہے کیا؟ تمہیں کسی نے مارا ہے؟ نہایت ہارے ہوئے لہجے میں اس نے سوال کیا، اور وہ بس سر جھکا کر روتی رہی۔ اس لمحے وہ اسے ایک معصوم سے بچے کی طرح لگی تھی جو اپنی ماں کے سامنے کسی ظالم شخص کی شکایت کر کے رو پڑا۔ اس کے آنسو شکایت کر رہے تھے، اور یہ سب کچھ اس شخص سے دیکھا نہیں گیا۔ اپنے لبوں کو دانتوں میں دبا کر ایسے دیکھتے ہوئے وہ اس کی جانب بڑھا، اور اگلے وقت میں اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا، جبکہ اس سب کے لیے وہ ہرگز بھی تیار نہیں تھی، اور اسے اس نرمی کا انداز نہیں تھا، اور جب سے وہ اس حویلی میں آئی تھی آج تک کسی نے اس کے ساتھ اتنا نرم رویہ اختیار نہیں کیا۔ بخار سے دہکتا ہوا گرم وجود مقابل کی پناہوں میں تڑپ رہا تھا، جبکہ پورے حق سے اسے سمیٹ لینے کے بعد اس نے جھک کر اسے اپنے بازو میں بھر لیا۔ کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر وہ اسے اپنے کمرے میں لے کر جا رہا تھا۔ آج تک اس سے جتنا دور رہا بس یہی کافی تھا۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اسے جھٹک دیتی، کسی مہربان کا لمس تھا، جھٹکنا آسان تو نہیں تھا۔ سو چپ چاپ اس کے سینے پر اپنا سر رکھے روتی رہی۔ وہ اس سے پورے حق سے کمرے میں لے کر آیا، پورے حق سے نرمی سے اسے بستر پر لٹاتے ہوئے وہ بس کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس کی نظروں سے نظریں چرا کر وہ اس کا ہاتھ تھامے اس کے نازک کلائیوں پر بنے ہوئے سرخ نشان دیکھ رہا تھا، اور وہ پھر اگلے لمحے آگے بڑھ کر اس کے سینے سے دوپٹہ ہٹا دیا۔ وہ کام کر رہ گئی۔ کس نے کیا یہ سب؟ اس نے لرزتے لبوں کو دیکھ کر اس نے پوچھ لیا، جبکہ اسے دیکھنے کے بعد وہ سر جھکا گئی۔ خانم سائیں، بغیر کسی کی پرواہ کیے اس نے بتا دیا، جبکہ اس کے پاس شرمندگی کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ بڑی محبت سے اس کی گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے وہ اس کے وجود کے لیے مرہم بن گیا، جبکہ وہ سلا کر رہ گئی۔ اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں دبوچ کر اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اسے دیکھا، اور پھر خود سے تھوڑا سا دور دھکیل دیا۔ میرے لیے مزید مشکلات پیدا مت کریں خان سائیں، مجھے اس کی بھی سزا ملے گی۔ اب اس میں ہمت ہی نہیں بچی تھی کہ وہ مزید سزائیں بھگتتی، اس لیے بہتر تھا کہ وہ اس سب کو تسلیم کر لیتی۔
जबकि नरमी से इसके माथे पर लब रखता वो इसकी दोनों कलाइयों को थाम कर इन पर माथा टेका गया। ये सजाएं तुम्हारे लिए इसे वास्ते मुकर्रर की गई हैं क्योंकि मैं तुमसे गाफिल था, लेकिन अब मैं तुमसे गाफिल नहीं हूँ। वो बोला तो ठहरे हुए लहजे पर हैरान होते हुए उसने सर उठाया। किसने इसे कहा था कि शेराम खान ऐसा शख्स है जो मेहरबानी में अपना कोई सानी नहीं रखता, और इस वक्त अपनी सारी तकलीफों को भूले वो इकरार कर रही थी। कहने वाले ने इसे बिल्कुल ठीक कहा था, जबकि इस रात इस जिंदगी में पहली मर्तबा शेराम खान अपनी जात के अलावा किसी दूसरे के लिए उठकर किचन में गया। अगर इसे नौरीन बेगम इस तरह देख लेती तो यकीनन गुस्से से फटकर मर जाती। इनका नाजो पला बेटा किसी के नखरे उठा रहा था। इसके लिए दूध गर्म करने के बाद इसने हल्दी ऐड की और ले आया। फर्स्ट एड बॉक्स से इसे टेबलेट निकाल कर दी, जबकि चुपचाप इसके हाथ से दवा लेकर खाने के बाद वो खुद को इसके रहमो करम पर छोड़ चुकी थी। नरमी से इसके सारे जख्मों पर मरहम लगाकर वो इसे अपनी बातों से भी सुकून बख्श रहा था। और फिर इसने जरा सा कमीज का कोना उठाया, जबकि काना सुर के चेहरे के साथ जरा सा इसे दूर खिसक गई। अपने लबों को इसके कानों के करीब ले जाकर वो सरगोशियाना लहजे में इसे समझा रहा था, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, तुम पर हक रखता हूँ, तुम्हें देख सकता हूँ, कम से कम मुझसे किसी पर्दे की जरूरत नहीं है। जबकि अभी भी वो अपने लबों को कुचलते चुपचाप बैठी रह गई। क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? इसके मासूम और हसीन चेहरे को देखते हुए इसने पूछ लिया, और वो पलकें उठाकर इसे देखती पलकें झुका गई। ठीक है, अगर तुम मुझे इतनी इजाजत नहीं देती तो ये लो, किसी भी तरह से अपने जख्मों पर खुद मरहम लगा लो। वो जो कुछ कर रहा था ये हमदर्दी थी या वक्ती तड़प वो नहीं जानती थी, लेकिन इस रात वो मसीहा बनकर इसके वजूद में उतर आया। बगैर किसी भी हक का मुतालबा किए वो इसके जख्मों पर मरहम बनकर उतरा था, और इस रोज पहली बार किसी ने इसे अपने सीने पर सर रखने की इजाजत दी। पहली बार सिर्फ सुकून था, बस गहरा सुकून। अगली सुबह इसकी आंख खुली तो फजर की अजानें हो रही थी। वो फौरन बेदार हुई। वुजू बनाने के बाद इसने जायनमाज तलाश करनी शुरू की, और बिलाखिर कुछ ही देर के बाद इसे जायनमाज मिल गई। वो पहली बार पूरे हक से सोए हुए शहजादे के कमरे में नमाज अदा कर रही थी। सो परवरदिगार इसे इसके दस्तरस में ले ही आया। करवट बदल कर इसने धुंधले से मंजर में इस दुआ मांगती हुई लड़की को देखा, और फिर अपनी आंखें खोलकर देर तक देखता रहा। यूं लग रहा था कि सफेद दुपट्टे के हाले में वो चमकता हुआ चेहरा किसी और का है, जो सुबह ही सुबह अपने परवरदिगार की पाकी बयान करेगा। वो देर तक इसे देखता रहा और फिर आहिस्तगी से अपनी पलकों को बंद कर लिया। क्या हो अगर वो परवरदिगार से कभी इसकी शिकायत कर दे। दिल अजीब सी सोचें बनने लगा, और फिर इन्हीं सोचों ने इसे नींद की दहलीज पर लाकर छोड़ दिया, और एक बार फिर वो गहरी नींद में उतर गया। फजर की नमाज अदा करने के बाद वो इसके कमरे से चली गई। नहीं चाहती थी कि कोई इसे इस कमरे में देखता और बात का बतंगर बनाकर इस पर कयामत तोड़ देता, लेकिन शायद बस बदकिस्मती हर जगह इसका पीछा कर रही थी। कमरे से निकलते हुए वो इसी खामोशी से दबे कदमों को उठाते हुए स्टोर रूम की जानिब जा रही थी। जब एक बार फिर सकीना ने इसे देख लिया, वो बस इसे एक झलक ही देख पाई थी, और वो आगे पीछे की कहानी इसने गिरते हुए नाश्ते से पहले ये बात नौरीन बेगम के कान में उंडेल दी। और भला वो कैसे बर्दाश्त कर सकती थी, बस इन्हें खामोशी से अपने बेटे के चले जाने का इंतजार था। लेकिन नाश्ते की टेबल पर वो एक बार फिर साकित रह गई जब वो किचन से नाश्ते की ट्रे लेकर निकली, और ट्रे टेबल पर रखते हुए पलट कर जाने लगी जब शहराम ने मोहब्बत से इसे पुकारा, और वो थम गई। आओ बैठो, तुम भी हमारे साथ बैठकर नाश्ता करो। वो पहली बार इसे पुकार रहा था। सिकंदर साहब इन्हमाक से नाश्ता करते रहे, जबकि नौरीन बेगम का तो निवाला हलक में फंसा यूं था कि खैरात इसने भी किया। जलवे इनके बेटे को दिखा दिया कि वो इस आंखों पर बैठाने के लिए तैयार था। यही तो वो समझ नहीं पा रही थी। तुम एक बार फिर गलती कर रहे हो शहराम, ये तुम्हारी बीवी नहीं बल्कि बनी में आई हुई लड़की है। इन्होंने गोया याद दहानी करवाना खुद पर जरूरी समझा, जबकि उसने इसे इत्मीनान से सर उठाया था। शायद आपको अंदाजा नहीं है कि बनी में लाई हुई लड़कियों से भी निकाह किया जाता है, और वैसे भी शरई हैसियत रखती हैं जो एक बीवी की होनी चाहिए। वो तो वहीं खड़ी कामती रह गई। इस शख्स ने तो चले जाना था, लेकिन इसके जाने के बाद नौरीन बेगम की अता आपका निशाना तो इसे बनना था। इसका दिल चाहा कि वो शहराम का मुंह बंद कर दे, वो कुछ भी ना कहे। किसी से इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मजीद जुल्म बर्दाश्त कर पाती।
नौरीन बेगम को ऐसे साके छोड़कर वो उठा और आगे बढ़कर नरमी से इसका हाथ पकड़ लिया। इनके चेहरे से उठी हवाइयां बिल्कुल वाज़ेह थी। आज के बाद तुम किसी स्टोर रूम में नहीं रहोगी, बल्कि अपने शौहर के पास इसके कमरे में रहोगी। इसने पहला हुक्म जारी किया था, सबके साथ मिलकर नाश्ता करोगी। सकीना तुम पर नहीं, बल्कि तुम सकीना पर हुक्म चलाओगी, क्योंकि तुम इसकी मालकिन हो। आखिरी बात कहते हुए इसने खास तौर पर सर उठाकर सकीना की तरफ देखा था, जो बादब होकर सर झुकाकर खड़ी रही। खाना वहीं छोड़ते हुए नौरीन बेगम तो अपने कमरे में चली गई, जबकि उस शख्स के पहलू में बैठकर खाना गोया कयामत के बराबर था। सिकंदर साहब ने आज तक घरेलू मामलात में दखल अंदाजी नहीं की थी, ताहम इन्हें अच्छा लगा था अगर इनका बेटा इंसाफ से काम ले रहा था। मोहब्बत से नाश्ता करवाने के बाद इससे अपने कमरे में छोड़ आया। इसमें तड़पते हुए शहराम का हाथ पकड़ लिया। मुझे बहुत डर लग रहा है, वो जैसे इल्तिजा करते हुए इसे बता रही हूँ। और शहराम ने मोहब्बत से इसकी जानिब देखते हुए इसका हाथ घुमाकर इसकी पुश्त को अपने साथ लगा लिया। शफून का नाजुक सा दुपट्टा सर से उतरकर कंधों पर फैल गया। इस शख्स की बेबाकियों पर सुर्ख होते हुए वो तड़प कर रहती, जबकि बड़ी मोहब्बत से इसके रुखसारों पर अपने लब फेरते थे। इससे पहली बार मोहब्बत से महसूस कर रहा था, तुम अब भी डर रही हो खानम, जबकि तुम्हारा खान तुम्हारे पहलू में खड़ा, और हकीकत भी यही थी, वो इसके पहलू में खड़ा था। अब इसका डरना जरूरी नहीं था। जबकि लड़ते हुए लबों से इसने अपना सर घुमाकर शहराम को देखा। मुझ में आप जैसे हिम्मत नहीं है मार खाने की। वो इतनी रहम तलब नजर आ रही थी कि वो बेख्तियार इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में थामते इसके नक्शों पर जान वारती नजरें छोड़ता गया। मगर मेरी मोहब्बत थी तो बर्दाश्त कर सकती हूँ ना। इसको एक बार फिर हलार जाने पर मजबूर करा था। वो भला कहाँ इतनी कुर्बतों की आदि थी। वो खुद को मजबूत कर लो, अभी तो तुम्हें मेरे जुनून से भी मुतारिफ होना है। इसे कमर से थाम कर अपने करीब करते हुए वो बेतहाशा इसकी गर्दन पर झुकता चला गया, जबकि इसकी शर्ट को मुट्ठियों में दबोच कर वो ऐसे एहसास दिला रही थी कि अगर वो मजीद जरा भी करीब हुआ तो वो डर से मर जाएगी। शहराम, इसने पहली बार इसका नाम पुकारा और वो जी जान से फिदा हुआ था। जी जाने शहराम, हकीकत तो ये थी कि वो बेतहाशा खूबसूरत थी। आज तक वो जितनी लड़कियों से मुतारिफ हुआ, कोई भी लड़की ऐसी नहीं थी जो उसके करीब आए और इसका दिल बेकाबू हो जाए। लेकिन ये नाजुक सी लड़की जिस वक्त इसके करीब आती, इसे यूं लगता जैसे हम मुस्कुराहट इसके इर्द गिर्द रक्स कर रहे हैं। देर तक इसकी जान को हलकान करने के बाद वो जरा सा दूर हुआ। आज रात फरार को कोई दस्तरस में आना है, चाहे मोहब्बत से या फिर मेरी जिद समझ कर। इसके कानों में खौफ उंडेलते हुए वो इसके दिल को धड़का गया, जबकि वो पलके गिराए लबों को कुचलती रह गई। एक हसीन निगाह इसके चेहरे पर डालकर वो कमरे से बाहर निकला था, और मुकाबिल के निकल जाने के बाद बेसाख्ता अपने दिल पर हाथ रखकर इसने ठंडी सांस खारिज की। ये सच था कि इतनी नौरीन बेगम की मार तड़पा देने वाली नहीं थी जितनी कि शहराम की मोहब्बत। हाँ, लेकिन इसकी मोहब्बत में एक लज्जत थी, एक सुकून था। शर्माती शर्माई हुई मुस्कुराहट लबों पर सजाकर इसने बेसाख्ता अपने दोनों हाथों को अपने चेहरे पर जमा लिया। हसीन रंग इसके चेहरे पर बिखरते चले गए, और यही तो मोहब्बत की शुरुआत होती है, जब आप मुस्कुराना सीख लें, जब आप रंगों में नहाकर लबों को दबाकर आंखों को चमक जाने पर मजबूर करते हैं। अपनी रूठी हुई जन्नत को मनाने के लिए वो नौरीन बेगम के कदमों में बैठ गया। आप नाराज क्यों हैं? आप जानती है ना, अपने बेटे को मैं किसी पर की गई ज्यादती बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमेशा की तरह आदत के मुताबिक वो इनके दोनों हाथों को थामकर इनकी आंखों में देख रहा था, जबकि नौरीन बेगम ने झटके से अपने हाथ छुड़वा लिए। लड़ते हुए वो इसके भाई ने तुम्हारे चचाजाद को मारा। जानता हूँ, लेकिन इसने तो नहीं मारा ना। वो सिर्फ इन्हें मोहब्बत से समझाने की कोशिश कर रहा था, और इन्होंने जिद दिखाते हुए इसका हाथ अपने सर पर रख लिया। तुम कसम खाओ कि तुम इस लड़की के करीब नहीं जाओगे, ऐसे कभी बीवी का दर्जा नहीं दोगे। यहाँ इसकी माँ ज्यादती कर रही थी। ऐसे अपना हाथ फौरन वापस खींच लिया। ये आपकी ऐसी बातें कर रही हैं, वो मेरी बीवी है, मैंने ये नहीं कहा, बाबा की मर्जी से की है। बाबा की मर्जी? तुम मेरी मर्जी कहाँ है? तुम मेरी इकलौती बेटी, और मैं तुम्हारी बीवी अपनी मर्जी से लेकर आऊंगी। ये छोटी हजात की कमबख्त लड़की हरगिज भी मेरी बहू नहीं बन सकती। कभी कभी हमारी माएं जिद पर उतर आती हैं। हर बार औलाद गलत नहीं होती, कभी कभी माएं बहुओं की जिद में बेटों के साथ ऐसी ज्यादतियां कर जाती हैं जो नाकाबिले बयान होती है। फिर वो बेटियों की बेबसी नहीं देख सकती। माओ की जात में कसीदा पढ़ने वाला माशरा कभी नहीं समझ सकता कि जब एक माँ अपनी औलाद से नाइंसाफी पर उतर आए तो अजियत किस तरह रग रग में उतर जाती है। लोग आंखें घुमाकर मुंह बनाते हुए सरगोशी में कह देते हैं, फलां की बदकिस्मती है, माँ को राजी नहीं कर पा रहा।
لیکن یہ سوچنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں کہ اگر ماں کو راضی کرنے کے لیے ضمیر کو مارنا پڑے تو، ماں کو راضی کرنے کے لیے اپنے فرائض بھول جانے پڑے تو، خدا اپنے ذہن میں اتنی وسعت رکھیں کہ اگر آپ نے بیٹا پیدا کیا تو کل بہو سے بانٹنا بھی پڑے گا، کل اسے ایک باپ بن کر اپنے بچوں کی ذمہ داریاں بھی اٹھانی ہے، اس کے پیروں میں ایسی زنجیریں نہ ڈالیں کہ وہ ساری زندگی بے نام سے پچھتاوے میں قید ہو کر اپنی غلطی ڈھونڈتا پھرے۔ اس وقت اس کی ماں اس کے پیروں میں وہی ذمہ داری ڈال رہی تھی۔ خدا کا خوف کرنے آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ حیران و پریشان تھا، اگر تم اس کے قریب جاؤ گے، اس کے ساتھ تعلق بنانے کی کوشش کرو گے تو میں زہر پی لوں گی، اور میں تم سے سچ کہہ رہی ہوں۔ شہرام وہ حیران و پریشان اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ ایسے لگ رہا تھا یہ سب کچھ وہ بڑی آسانی سے ہینڈل کر لے گا، لیکن اب آ کر اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں تھا جتنا وہ سمجھ رہا تھا۔ اس تعلق میں ایک اذیت کے علاوہ کچھ نہیں رکھا گیا۔ وہ ایک بار پھر رات دیر سے گھر آیا اور اس بار وہ اس کے بستر پر خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی۔ اس کا چہرہ دیکھ کر ہی وہ نہ جانے کیوں اس کی جانب متوجہ ہو جاتا، اس کے چھوٹے چھوٹے گلابی لبوں کو دیکھ کر نہ جانے کیوں اس سے نظریں پھیر لیں۔ وہ اس کے جائز حاکم تھی، اسے اپنی جانب متوجہ کرتی تھی، اور ویسے بھی وہ اس کے ساتھ تعلقات بناتے ہوئے سکون سے زندگی گزارنا چاہتا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ اب مشکلات اس کا راستہ روکے کھڑی ہوں گی۔ اگلے آنے والے دنوں میں اسے اپنے کمرے میں تو لا چکا تھا، لیکن خود سے خالص دور کر دیا، اور وجہ یہ تھی کہ وہ ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنی ماں کو تکلیف میں دیکھے، جبکہ دوسری جانب اس شخص کی اتنی محبت اور توجہ کے بعد اس کا یوں دور ہو جانا اس کے لیے تکلیف کا باعث بن رہا تھا۔ وہ بار بار اس کے قریب آنے کی کوشش کرتی، اس کی ساری ذمہ داریوں کو ہاتھوں سے پورا کرتی، لیکن وہ اتنا اسے خود سے دور کرتے ہوئے نظر انداز کر دیتا، اور وہ ایک بار پھر ٹوٹ کر بکھر جاتی۔ اور عورت کی عزت نفس بھی بہت قیمتی چیز ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ جب جس کا دل چاہے اسے توڑ کر ریزہ ریزہ کر دے، اور جب دل چاہے اسے قریب کر کے استوار کرنے کی کوشش کرے۔ اس دن وہ اس کے قریب سے گزرنے لگا تو اس نے بڑی ہمت کر کے اس کے بازوں کو پکڑ لیا۔ کیا آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ شہرام اب اسے نورین بیگم کی طرف سے کوئی جسمانی تکلیف نہیں تھی۔ سکینہ کو بھی انہوں نے نوکری سے فارغ کر دیا تھا، لیکن اب اس شخص کی بے رخی اور بے تنہائی نے اسے اندر سے کھا رہی تھی۔ شہرام نے نرمی سے اپنے ہاتھ چھڑوا لیا۔ نہیں، میں تم سے ناراض نہیں ہوں۔ کائنات کی آنکھیں آنسوں سے چمکنے لگی۔ آپ مجھ سے دور دور کیوں رہتے ہیں؟ بات بھی نہیں کرتے؟ کیا میں نے کوئی غلطی کی ہے؟ وہ ایک بار پھر اپنا اعتماد کھونے لگی تھی۔ اس شخص کو کھو دینا اس کے لیے تکلیف کا دوسرا نام تھا جس میں اذیت کے علاوہ کچھ نہیں رکھا۔ ایک بار پھر وہی ہو رہا تھا جو وہ نہیں چاہتا تھا، اور وہ اسے دور جانا چاہتا تھا۔ وہ اس کی قریب آ رہی تھی، اتنا قریب کہ اس کے دل کو دھڑکانے کا باعث بن جائے۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بار بار ڈسٹرب کرنے کا کیا فائدہ؟ نہ جاتے ہوئے بھی وہ اس کے ساتھ وہی رویہ برت رہا تھا جو نہیں برتنا چاہیے تھا۔ وہ بس اس شخص کی پشت کو دیکھتی رہ گئی، نہ جانے کہ اس نے ان دونوں کے درمیان بدگمانی کھڑی کر دی تھی۔ وہ اس کا راستہ دیکھتی، اس کا آنا کائنات کا دل دھڑکا دیتا، اور اس کی موجودگی سے وہ سرشار رہتی، لیکن وہ اسے دور رہتا تھا، اس کی ایک بات پر توجہ نہیں دیتا۔ وہ قریب آتی تو نظر انداز کر دیتا، اور اسی اذیت کی بنا پر ایک بار پھر اپنے گھٹنوں پر سرکے وہ بڑی شدت سے رو پڑی۔ کیا بس یہ 4 دن کی چاندنی تھی، اور اس کے بعد ایک بار پھر اندھیری رات اس سے نگلنے کے لیے تیار تھی۔ وہ سیاہ اندھیرا جو اسے لپک لپک کر اپنی جانب بلا رہا تھا، جس کے شعلے سے جلا کر بھسم کرنے کے لیے تیار تھے۔ رات نہ جانے وہ کتنی دیر روتی رہی، رو رو کر اس نے اپنی آنکھوں کو سرخ کر لیا۔ اس نے سوچ لیا کہ صبح ہوتے وہ ایک بار پھر اس کے کمرے سے چلی جائے گی۔ اگر وہ شخص کے لیے ڈسٹربنس کا باعث بن رہی ہے تو وہ کبھی بھی اس کی زندگی میں بیجا مداخلت نہیں کر سکتی، جبکہ دوسری جانب اس کی اتنی تذلیل کرنے کے بعد وہ حقیقت میں پچھتا رہا تھا۔ دل بار بار ہمکتے ہوئے اس کے خیال کو۔ نورین بیگم تو اس سے اپنی قسم دے کر مطمئن ہو چکی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کے بیٹے کے اندر کون سا حشر بڑھ پائے۔ اس کی بھیگی آنکھیں، اس کا روتا ہوا ملتجی لہجہ، اس کا لمس، یہ سب کچھ شہرام کے دل پر اتر آتا، اور بالآخر گھر واپس پلٹتے ہوئے وہ ایک بار پھر اپنے کمرے میں اسے پا کر سکون سے اس کے قریب بیٹھ گیا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر وہ کہہ سکتا تھا کہ وہ کافی دیر روتی رہی ہے۔ اس کے آئلز بے تحاشا سرخ تھے، اور وہ خود پر جبر نہ کرتے ہوئے اپنی ساری قسموں کو فراموش کر کے وہ جھکا اور اس کی ٹھوڑی پر بنے ہوئے تل پر اپنے لب جما دیے۔ اس کی چاہت اتنی جان لیوا تھی کہ وہ کچھ اس طرح سے چھو رہا تھا کہ مقابل نے اپنی آنکھیں کھول کر دیں۔ کچھ دیر اس کا دل دھڑکتا رہا،
नासमझी से वो शख्स को देखती रही और फिर उठने लगी जबकि वो इस पर हावी हो चुका था। इसकी सूजी हुई आंखों को देखकर इसे अपने करीब खींच चुका था। तुम जानती हो ना, मुझे तुम्हारा रोना तकलीफ देता है, वो इसी से पूछ रहा था और इसने चुपचाप नफी में सर हिला दिया। वो भला कैसे जान सकती थी? इस शख्स ने कभी मौका ही नहीं दिया खुद को जानने का। मुझे अपनी जिंदगी से दूर भेज दें, इस घर से निकाल दें, लेकिन इस पर मेरे करीब रहकर मगरूरी मत करें। अपने मखमली हाथों को इसके सामने जोड़ते हुए वो फूट फूट कर रो पड़ी और मुकाबले ने इसे कमर से खींचकर अपने ऊपर गिरा लिया। वो जानता था वो इससे मोहब्बत करने लग रही है। मोहब्बत ऐसी बासर हुआ करती है जब ये महबूब पर किसी मुआवजे की तरह उतरती है तो दिलों को बेचैन कर देती है। और इस वक्त सामने बैठी हुई लड़की का दिल हद से ज्यादा बेचैन था। इसके दिल के मुकाम पर अपने लब रखता वो इसे सुलगा गया। इसने कामते लबों से शहराम को पुकारा जब तक वो उसके लबों पर हावी हो चुका था। शहराम तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करता है, इतनी मोहब्बत के से डर लगता है, तुम्हारे खो जाने से, तुम्हारे रोने से, तुम्हारे हार जाने से। जा बजा इसकी गर्दन पर अपने लब रखते हुए वो इसे मखमूर करा था। साथ ही साथ इसका जानलेवा इकरार दिल धड़का रहा था। इसके दिल की धड़कन उरूज पर थी और उरूज पर धड़कती हुई धड़कनों की बेकरारियां इससे बता रही थी कि मुकाबले इस पर जानवर थे। आज हर चीज को पसे पुश डालकर वो पूरे हक से इसे अपने करीब कर गया। इसने सब कुछ फरामोश कर दिया। नौरीन बेगम की जिद में वो वनी में आई हुई लड़की थी। ये सब कुछ इसके लिए बस एक झाग की तरह था। वो इसमें गुम होना चाहता था और गुम होता जा रहा था जब तक कि इसने कायनात की नहीं सुनी और फौरन इससे दूर हुआ। क्या हुआ? इसने सवारी नजरों से इसे देखते हुए पूछा। मुझे बहुत डर लग रहा है, लड़खड़ाते लहजे में इसने कह दिया और आपको दिलकशी से मुस्कुरा दिया। हालांकि तुम्हें डरना नहीं चाहिए। तुम जानती हो महबूब की मुलाकात नेमत खुदाबंदी होती है। देर तक इसके चेहरे को देखती रही। एक इत्मीनान इसके रूह में फैल गया। तो क्या मैं कह सकती हूँ कि आप ये मुलाकात महबूब है? इसने भी पूछ लिया और वो इसके सवाल में छुपे हुए राज को पाकर खुशदिली से मुस्कुराया। तुम कह सकती हो कि इस वक्त मेरा महबूब मेरी दस्तरस में है, तो इस बात को मान सकती हो कि मेरा महबूब मुझ पर हक रखता है। वो मुझे बहकाने, मुझे बेचैन करने की सलाहियत रखता है, चाहे वो मुझसे जितना दूर रहे, लेकिन कभी दूर नहीं रह सकता। इतने हसीन इकरार और इतराफ के बाद अगर इसका दिल बोझल रहता तो फिर इसके दिल की ज्यादती थी। पूरे दिल से इसने शहराम खान के गले में अपने बाजों का हार डाल दिया। पूरे हक से इसने अपने कामते हुए लबों को लबों से जोड़ लिया और एक लम्हे के लिए शहराम खान साकित रह गया। वो गुलाब का एक फूल थी जिसे छूकर आंखों से लगाते हुए वो इसकी खुशबू से मुतारिफ हो रहा था। और वो रात मिलन की रात थी। सारी साजिशें दम तोड़ती चली गईं। सारे मान, यकीन और भरोसे झाग की तरह बैठ गए और मोहब्बत जीत गई। मोहब्बत जीत जाती अगर दिलों में थोड़ा सा भी इंसाफ हो। और इस रात मोहब्बत को तकमील का दर्जा मिल गया था। शहराम ने अपनी मोहब्बत का इकरार कर लिया था। इसने मान लिया था कि अगर दुनिया मद्दे मुकाबिल भी खड़ी हो जाए फिर भी वो इस लड़की को नहीं छोड़ सकता। लेकिन अभी भी वो खौफ में थी, शदीद खौफ में। हालांकि कमरे में आने के बाद वो इसे मयसर रहता, इसकी छोटी छोटी फरमाइशों को पूरा करता, इस पर अपनी मोहब्बतें निछावर करता, लेकिन वो अभी भी मुतमईन नहीं थी। इस रोज सीढ़ियां उतरते हुए अचानक आने वाले चक्कर ने इसे रुकने पर मजबूर कर दिया। ये बात नौरीन बेगम की कड़ी नजरों में सिमट कर रह गई। जल्दी से आगे बढ़कर इन्होंने इसका बाजू दबोचा था। क्या हुआ तुम्हें? तुम्हारी तबीयत ठीक है? कड़े लहजे में वो सवाल कर रही थी और वो जल्दी से नफी में सर हिलाते हुए वापस पलटने लगी। लेकिन इससे पहले नौरीन बेगम इसे दबोच चुकी थी। मैं पूछ रही हूँ तुम्हारी तबीयत ठीक है? इस बार इन्होंने चबा चबा कर खासे सख्त लहजे में कहा। इन्हें यकीन था इनका बेटा चाहे इसके साथ रहे, चाहे इसकी जरूरियात पूरी करे, लेकिन वो इसे कभी बीवी का दर्जा नहीं दे सकता, कभी भी इसे नौरीन बेगम के सर पर मुसल्लत नहीं कर सकता। लेकिन वो नहीं जानती थी कि इसकी खाम ख्याली कांच के बर्तन की तरह टूटकर बिखरने वाली है। वो इनकार करती रही, लेकिन नौरीन बेगम ने फौरन डॉक्टर को बुला लिया। ये तो सच शुक्र कि डॉक्टर के साथ साथ सिकंदर साहब और शहराम भी घर वापस आ गए। सब ठीक तो है ना डॉक्टर साहबा? को क्यों बुलाया आपने? शहराम ने फौरन इससे पूछा। तुम्हारी बीवी की तबीयत ठीक नहीं है। इसलिए अपने सीने पर बाजू लपेटते हुए इन्होंने जिस तरह इसे कड़ी नजरों से देखा था, इसकी परवाह किए बगैर कि वो फौरन डॉक्टर के पीछे कमरे में जाने लगा। लेकिन डॉक्टर ने इसे वहीं रोक दिया। आप बाहर रुके, मैं मुआयना करने के बाद आपको बताती हूँ। पेशावराना अंदाज में कहते हुए वो अंदर चली आई और कुछ ही देर के बाद वो बाहर आई तो इनके चेहरे पर एक इत्मीनान और मुस्कुराहट थी। बहुत मुबारक हो खान साहब, आप दादा बनने वाले हैं और शहराम आप माशाल्लाह से बाप बनने वाले हैं। इसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। चमकती हुई चेहरे से इसने बाप को देखा और सिकंदर साहब ने इसे गले से लगा लिया।
जबकि नौरीन बेगम को यूं लगा था जैसे पूरी खान हवेली ने इनके सर पर आ गिरी हो और इनके बेटे ने इनका नाम तोड़ दिया हो, इनकी कसम तोड़ दी और आगे बढ़कर इन्होंने एक जनाटेदार थप्पड़ पड़ा अपने बेटे के मुंह पर दे मारा। तो इस दिन पर जब मैंने तुम्हें पैदा किया यही तरबियत की थी मैंने तुम्हारी। वो चीख पड़ी और वो हैरान और परेशान अपनी माँ को देखता रह गया। क्या वो नफरत में भी ये भूल चुकी थी कि आने वाली औलाद इनके बेटे की थी, इनके इकलौते बेटे की औलाद। अपनी माँ को दुपहरी नजरों से देखकर इनके करीब हुआ। भूल जाए इस बात को कि होने हुई लड़की हो, सिर्फ ये याद रखें कि वो आपकी बहू है, आपके बेटे की बेतहाशा करीब। क्या ये काफी नहीं है? और नौरीन बेगम चीख पड़ी, ये काफी नहीं है, ये काफी हो ही नहीं सकता। तुम क्या समझते हो मैं इसे तस्लीम कर लूंगी? हरगिज नहीं, मैं ऐसा कभी भी नहीं करूंगी। पहली बार सिकंदर साहब ने इनके अंदर जमा जहर को देखा था। इन्होंने ऐसा नहीं सोचा था कि इनकी बीवी कभी ऐसा करेगी, जबकि इस रोज चीखते हुए इन्होंने इकरार कर लिया कि वो कभी भी इस लड़की को तस्लीम नहीं कर सकती। कुछ लोग ऐसे ही होते हैं, वो हम पर मुसल्लत होकर हम पर हुक्मरानी करना चाहते हैं, वो कभी नहीं बदल सकते। और इस रोज इसे अंदाजा हो गया था जैसे सिकंदर साहब से बाद में बीवी को यहाँ तक नहीं रख सकता, वो हर सूरत इसे अलहदा रखना चाहता है। और सिकंदर साहब को भी इस पर कोई एतराज नहीं था। मैंने आपसे कहा था कि मुझे छोड़ दें, किसी अपने का हाथ थाम लें। आप मेरी वजह से हर एक से लड़ते फिरते हैं। और शहराम ने मोहब्बत से इसका चेहरा अपनी जानिब मोड़ लिया। क्योंकि तुम मेरी अपनी हो। वही रिश्ते मेरे अपने जिन्हें मेरे ज़हनी सुकून की फिक्र है, जो मुझसे मोहब्बत करते हैं और निभाना भी जानते हैं। इसे अपनी मोहब्बत में भिगोकर तो इकरार वफा कर रहा था। रोज सोचना होती हुई वो आंखें बंद कर गई। बहुत शुक्रिया, तुमने मुझे इतनी बड़ी खुशी से नवाजा। मुकाबिल का बस नहीं चल रहा था कि इसे उठाकर आसमान पर बिठा देता। खुदा का शुक्र अदा करें कि इन्होंने हमें इस दर्जे पर पहुंचाया। नमी आंखों से साफ करते हुए वो कह गई और मुकाबिल ने बारी बारी इसके फूले हुए रुखसारों पर अपने लब रखे थे। मैं जानता हूं कि अल्लाह मुझे बेटी देंगे, क्योंकि मैंने अपने लिए सिर्फ बेटी मांगी है, एक फूले हुए रुखसारों वाली खूबसूरत नन्ही सी गुड़िया। और कायनात ने नजरें उठाकर इस शख्स को देखा और फिर देर तक इसे देखती रही। मुझे डर लगता है बेटियों के स्याह नसीब से। इस वक्त से डर लगता है जब माँ बाप अपने मुफाद की नजर कर देते हैं। वो जिस तरह बात कर रही थी वो समझ पा रहा था। इसे मोहब्बत से अपने करीब करते हुए माहौल बदलने के लिए इसकी गर्दन पर अपने लब जमा किया। यानी तुम पछता रही हो कि तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें मेरे हवाले कर दिया। वो कोई शिकवा नहीं कर सकता था, क्योंकि वो जानता था कि वो लड़की कभी भी ऐसा नहीं कर सकती। नहीं, आपको लगता है कि आपको पा लेने के बाद मैं पछताऊंगी? वो सवालिया नजरों से इसे देखती हल्का सा मुस्कुराई और मुकाबिल ने इसके बालों में उंगलियां चलाते हुए इसे सरशार कर दिया। लो सरगोशियाना लहजे में से यकीन दिला रहा था और वो इसके बाद फिर यकीन करते हुए इससे मोहब्बत में निखरती जा रही थी। इसने कोशिश की थी कि नौरीन बेगम बदल जाएंगी, लेकिन वो कभी नहीं बदल सकती थी। इन्होंने अपनी अना को इतना सर चढ़ा रखा था कि अगर अना झुकती तो इन्हें खुद झुकना पड़ता। और इसी बात के पेश नजर वो अपनी बीवी को लेकर अलहदा शिफ्ट हो गया। अगर दुनिया में इसके पास सिर्फ शौहर का सहारा था तो कम से कम वो तो इसका साथ दे सकता था ना। वो खान की खानम थी, इसकी शेर ने जो अपने शौहर के बलबूते पर खुद पर एतमाद करने लगी थी, जो खुद से मोहब्बत करने लगी थी। और इस रोज अपने शहजादे के कदमों में बैठे हुए इसकी गोद में अपना सर रख लिया। मुझे लगा था कि मेरी जिंदगी कभी आसानियों से मुतारिफ नहीं हो सकती। मुझे लगता था कि मायूसी के अलावा यहाँ कुछ नहीं है। लेकिन फिर मैंने आपको देखा, आप मेरे लिए खुदा का तोहफा है। और मुकाबिल ने इसे बाजुओं से थामकर अपनी गोद में भर लिया और वह इसकी गर्दन पर जा बजा अपना नक्श छोड़ा था, जबकि मुस्कुराते हुए आंखें बंद करके वो इसके लम्स को महसूस कर रही थी, इसकी चाहत को सराहते हुए गोया शुक्र गुजारी कर रही थी। और कि मोहब्बतें ऐसी बासर हुआ करती हैं। अगर इस शख्स ने वादा किया था कि वो सारी जिंदगी निभाएगा तो इसे यकीन था वो निभाता चला जाएगा। वो इतने दिनों में से इतना तो अंदाजा हो चुका था कि वो अपनी जुबान का पक्का है। और मर्द की मर्दानगी की सबसे बड़ी अलामत यही है कि इसे अपनी जुबान का पक्का होना चाहिए। वो खुदा का शुक्र अदा करती थी कि इसकी हर शाम इतनी खूबसूरत थी कि गोया कोई ख्वाब हो। इसकी हर सुबह इतनी हसीन होती कि वो हर दुख को फरामोश कर देती। और फिर इसने सारे खुदगर्ज रिश्तों को खुद से दूर कर दिया। वो इसके खुदा का इसका शौहर था, इसकी औलाद, इसके अलावा जिंदगी में इसे चाहिए क्या था? इन लोगों की तो जरूरत दूर दूर तक नहीं थी जो सिर्फ इसे इस्तेमाल करना चाहते थे। और ना ही ऐसे लोग जिंदगी में हमारी खुशियों पर हकदार कहलाते हैं। अगर स्टोरी आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें।